जी अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम फारान अहमद चीमा है और मैं एडवोकेट हाई कोर्ट्स ऑफ पाकिस्तान हूँ। मैं तमाम सुनने और देखने वालों को अपने YouTube चैनल लॉ चैट विद फारान चीमा पर खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम बाकायदगी से अपनी मसरूफियात को तर्क करके आपको लीगली अवेयर करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि अगर आप कैपिटलिज्म या सरमाया दराना निज़ाम को की रूह को समझने की कोशिश करें तो आपको ये बात रोज़े रोशन की तरह अया हो जाएगी कि ये निज़ाम बहुत बड़ा बेनिफिशरी है कि लोगों को एजुकेट ना किया जाए, लोगों को लीगली अवेयर ना किया जाए, और वो चाहते हैं कि आप गुलाम और इब्ने गुलाम को जन्म दें। आप समझें कि इस दुनिया में आपका आने का मकसद सिर्फ इतना था कि आपने मजदूरी करनी है, हैंड टू माउथ रहना है और सिर्फ इतना कमाना है कि आपका बच्चा मरे नहीं लेकिन कल को उन्हीं की फैक्ट्री में जाकर काम करे। मैंने जो यहाँ पर इस जुमले का इस्तेमाल किया कि वो वही फैक्ट्री पे जाकर काम करें, देखिए फैक्ट्री पर काम करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन द पॉइंट इज कि क्या आप अपने राइट्स, अपने हुकूक से बाखबर हैं? क्या आपको उतनी वेज मिल रही है? क्या आपको उतनी सैलरी मिल रही है जितना आपसे काम लिया जाता है? देखें, अगर आपको इतनी सैलरी मिलती है या आपको वो वेज मिलती है कि जिसमें आप अपना घर नहीं चला सकते और आप सारी उम्र हैंड टू माउथ ही रहेंगे, तो फिर जाहिर है आप फिर अपने बच्चे को पढ़ाना तो अफोर्ड कर ही नहीं सकते, फिर आप अपने बच्चे को मजदूर ही बनाएंगे। तो इसलिए ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप खुद को लीगली अवेयर करें, आपको पता हो कि आपके क्या हुकूक हैं और उन हुकूक की पासदारी कैसे मुमकिन है। जो अभी हमारी गुफ्तगू चल रही है उससे आपको मौजू का अंदाज़ा तो हो गया होगा। आज हम बात करेंगे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके राइट्स और उनकी लीगल रेमेडीज़ अगर उन राइट्स की इन्फ्रिंजमेंट होती है। मैंने ये गौर किया कि लोगों को ये लगता है कि अगर वो किसी सरकारी इदारे के मुलाजिम हैं फिर तो उनके राइट्स मौजूद हैं। इस पर ऑलरेडी हम एक वीडियो बना चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखी तो हम डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, कि जिसके अंदर बताया गया कि जी अगर आप किसी सरकारी इदारे के मुलाजिम हैं और आपकी अनफेयर टर्मिनेशन कर दी जाती है तो किस तरह से आपके पास राइट्स मौजूद हैं। आप फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल में जा सकते हैं या फिर आप अंडर आर्टिकल 199 एक रिट पिटीशन फाइल कर सकते हैं। लेकिन सवाल यह है कि अगर आप एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के मुलाजिम हैं तो फिर आप क्या करेंगे? क्योंकि आप हाई कोर्ट में रिट पिटीशन तो फाइल कर नहीं सकते, क्योंकि उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि उसमें आपकी पिटीशन में रिस्पोंडेंट्स में कोई गवर्नमेंट बॉडी मौजूद हो। तो इसके लिए हम आपको बताना चाहते हैं कि इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2012 मौजूद है कि जिसके तहत जो एम्प्लॉयज़ हैं प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस के, वो अपने हुकूक की पासदारी करवा सकते हैं। अब इन राइट्स में क्या क्या आता है? फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी अनफेयर टर्मिनेशन कर दी गई है और आपको कोई नोटिस नहीं दिया गया, कोई ग्रेस टाइम पीरियड नहीं दिया गया कि जिसके अंदर आप अपना कि जिसके अंदर आप कहीं आगे अपना काम ढूंढ सकें, या फिर आपको तनख्वाह नहीं मिली आज तक, और अगर आपको तनख्वाह मिलती है तो वक्त पर नहीं मिलती, या फिर आपका हक है कि आपकी तनख्वाह में वक्त के साथ साथ जो इन्फ्लेशन रेट है उसको मद्देनजर रखते हुए, महंगाई को मद्देनजर रखते हुए आपकी वेज में, आपकी सैलरी के अंदर एक खास इजाफा होना चाहिए। अगर वो आज तक नहीं हुआ, या फिर आपकी यूनियन के कुछ मसाइल हैं, आपको अपने हुकूक की इन्फ्रिंजमेंट के खिलाफ आवाज़ उठाने का मौका नहीं दिया जा रहा, या फिर अगर आप एक खातून हैं और आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करती हैं तो वहाँ पर आप हरासमेंट की विक्टिम बन रही हैं, और अगर उस हरासमेंट की बात की जाए तो उसमें अनवेलकम सेक्सुअल एडवांसेस हैं, फिर वो वर्बल हो सकते हैं, वो थ्रू एक्शंस हो सकते हैं, आपको स्टॉक किया जा रहा है, आपकी साइबर स्टॉकिंग की जा रही है, या फिर आपको इंटीमिडेट किया जा रहा है, आपके लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया जा रहा है जो ऑफेंसिव है, जो इंटीमिडेटिंग है, जो हॉस्टाइल है, और इसके साथ साथ आपको धमकी दी जा रही है डिफरेंट कॉन्सिक्वेंसेस की, आपको नौकरी से निकाल देने की धमकी दी जा रही है। तो याद रखें कि अंडर सेक्शन 3 ऑफ प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट ऑफ वीमेन एट वर्क प्लेस 2010 के तहत हर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन इज अंडर अ ड्यूटी कि जी आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक इंक्वायरी कमेटी होनी चाहिए जो हर वक्त मौजूद होगी, और अगर किसी खातून को हरासमेंट का निशाना बनाया गया है तो वो वहाँ पर कंप्लेंट फाइल करेगी और साथ में सारे शवाहिद यानी एविडेंसेस लगाएगी। फिर उसके बाद वो जो इंक्वायरी कमेटी है इज अंडर अ ड्यूटी, उसकी पाबंदी, उसकी जिम्मेदारी है कि वो 30 दिन के अंदर अंदर उसका फैसला सुनाएगी। और अगर आपकी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई इंक्वायरी कमेटी मौजूद नहीं है, या फिर आपकी इंक्वायरी कमेटी ने 30 दिन के अंदर जो फैसला सुनाया या उसके बाद जो फैसला सुनाया उससे आप मुतमईन नहीं है, अगर आप उससे खुद को सेटिस्फाइड महसूस नहीं करते, तो फिर आप वफाकी मुख्तसब अपील फाइल करेंगे फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट, जहाँ पर आप हवाला देंगे कि जी मैंने यूं अपने जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पर अपील फाइल की थी, उसका ये रिजल्ट आया है जो कि मैं समझती हूँ कि मैंने जो एविडेंसेस दिए थे उनको कंसीडर नहीं किया गया, उनको अप्रीशिएट नहीं किया गया। तो याद रखें ये जो अपील आप वफाकी मुख्तसब फाइल करेंगे ये इन पर्सन भी जाकर हो सकती है और ये ऑनलाइन भी हो सकती है। तो फिर वफाकी मुख्तसब आपकी पहली फाइल की गई कंप्लेंट को भी मद्देनजर रखेंगे और फिर आपके एविडेंसेस को भी मद्देनजर रखेंगे और आपको इंसाफ मुहैया करेंगे।
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کرمنل پروسیڈنگز کا بھی آغاز کر سکتے ہیں. آپ اپنے متعلقہ تھانہ میں جائیں گے, آپ ایک اپلیکیشن تحریر کریں گے کہ جی میں فلاں جگہ پر کام کرتی ہوں اور مجھے ہراسمنٹ کا نشانہ بنایا گیا ہے, میرے ساتھ ایسے ایسے الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے, یا جو آپ کا مسئلہ ہے. تو پھر آپ یہ اپلیکیشن تھانہ میں جمع کروائیں گے, اور یاد رکھیں کہ یہ اپلیکیشن اٹریکٹ کرے گی سیکشن 509 اور 354 کو اور پاکستان پینل کوڈ 1860 کو. تو سبسیکوئنٹلی جب FIR کٹ جائے گی تو پھر آپ کو باقاعدہ ایک تفتیشی ایک انویسٹیگیشن آفیسر اپوائنٹ ہوتا ہے, وہ پھر اس پر پوری تحقیق کرنا شروع کر دے گا, اور سو اینڈ سو جیسے کرمنل پروسیجرز جو کرمنل کیسز جیسے چلتے ہیں وہ ویسے پھر چلیں گے. یا پھر اسی طرح جیسے کسی بھی پرائیویٹ آرگنائزیشن میں جب آپ کی ہائرنگ ہوتی ہے تو ایک امپلائمنٹ اگریمنٹ آپ سائن کرتے ہو, آپ بھی اور آپ کا امپلائی بھی, جس کے اندر ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز لکھی ہوتی ہیں کہ جی آپ کے ورکنگ آورس کیا ہوں گے, آپ کی تنخواہ کیا ہوگی, اس میں ریز کب ملے گا, آپ کی کیا ڈیوٹیز ہوں گی, آپ کے کیا رائٹس ہوں گے. تو اگر وہ جو امپلائمنٹ اگریمنٹ یا کانٹریکٹ ہے اگر اس کی کنڈیشنز اور ٹرمز کی پاسداری نہیں کی جا رہی, اس صورت میں بھی آپ لیبر کورٹس میں جا سکتے ہیں. تو دیکھیں یہ سارے قوانین موجود ہیں آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے کہ آپ لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کو پامال نہ کیا جائے. اور میں ایک اور چیز محسوس کرتا ہوں کہ لوگوں کی یہ پرسیپشن بنا دی گئی ہے کہ جی آپ کدھر عدالتوں کے دھکے کھائیں گے, آپ کو کبھی انصاف نہیں ملے گا. مجھے آپ بتائیں جو لائرز اور ایڈوکیٹس ہیں پھر ان کا مقصد کیا ہے؟ یہ جو پروفیشن ہے اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک بندہ who is well versed with the laws, with the relevant laws of your issues, and that very person is licensed to represent you before the court of relevant jurisdiction. تو وہ وہاں پر جا کر آپ کو ریپرزینٹ کرے گا. تو جب ایک پیشہ موجود ہے جو بنایا ہی اس کام کے لیے گیا تھا اور آپ نے صرف اس کو پاور آف اٹرنی دینا ہے, آپ نے اپنی ڈیل اس کے ساتھ کرنی ہے, آپ نے اس کو ہائر کرنا ہے, تو جب وہ عدالتوں میں آپ کی جگہ پر پیش ہوگا تو پھر آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ جی ہم عدالتوں کے دھکے کھائیں گے؟ آپ نے ہر تاریخ پہ تو جا کے پیش ہی نہیں ہونا ہوتا, وہ لائر آپ کی جگہ پیش ہوگا. کچھ خاص مواقع ہوتے ہیں جب آپ نے ان پرسن پیش ہونا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ ایویڈنس دینے جا رہے ہیں یا کورٹ کسی وجہ سے آپ کو خود بلا لیتی ہے کہ جی بلائیں جی مدعی کو, بلائیں جی کمپلیننٹ کو, اس صورت میں آپ نے جانا ہے. ادروائز تو آپ ڈیلی جانے کی آپ کو ضرورت نہیں. آپ اپنی زندگی کے روزمرہ کے کام کریں, آگے بڑھیں. اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے آپ نے ایک بندے کو ڈیوٹی سونپ دی ہے, وہ اپنا کام کر رہا ہے, آپ اس سے رابطہ رکھیں, اسے پوچھیں ابھی کہاں تک بات پہنچی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر آپ کو انصاف ملنے میں دیر ہو رہی ہے تو اس کا مطلب کہ آپ گھر بیٹھ جائیں گے, آپ کبھی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے ہی نہیں. مایوسی حرام ہے, مایوس نہیں ہونا چاہیے. ہمیں ہمیشہ پازیٹیو رہنا چاہیے, مثبت خیال رہنا چاہیے, اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ اٹ شوڈ نیور بی دیٹ ایزی. اگر آپ اس کو اتنا ایزی بنا دیں گے کہ کوئی بھی انسان آپ کے حقوق کو پامال کر دے, انہیں روند کے چلا جائے, آپ اس ڈر سے گھر پہ بیٹھ جائیں کہ جی مجھے کون سا انصاف ملنا ہے. اگر آپ یہ مینٹیلٹی بنا لیں گے, اگر آپ یہ مائنڈ سیٹ بنا لیں گے تو پھر مجھے لگتا ہے کہ مشکل ہو جائے گا سروائیو کرنا. کیونکہ جنگل کے قانون کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جہاں کوئی قانون نہ ہو. آپ کے ملک میں قوانین ہیں اور ان کے پراپر پروسیجر موجود ہے, پروسیس موجود ہے. آپ کا کام یہ ہے کہ آپ کے بس میں جو ہے آپ وہ کریں. آپ کے رائٹس کی انفرنجمنٹ ہوئی ہے, آپ ایک کمپلین فائل کریں, اچھا ویل ورسڈ اپنے ایکسپیرینسڈ لائر ہائر کریں. آپ کے بس میں یہ تھا آپ نے کر دیا. لیکن اگر آپ کے بس میں جو ہے, جو آپ کر سکتے تھے وہ آپ نہیں کریں گے اور صرف گھر پہ صوفے پر بیٹھ کر تنقید کریں گے کہ جی ایسا ہوتا ہے اور ویسا ہوتا ہے, تو پھر تو مشکل ہے. ہمیں سب کو اپنے حصے کی شمع جلانی چاہیے اور پھر دیکھنا چاہیے کہ کیا ہوتا ہے. انہی گزارشات کے ساتھ ہمارا آج کا موضوع یہاں پر مکمل ہوتا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے کوئی ایسی بات کی ہے جو مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی تو مجھے بتائیں, اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے کوئی ایسی بات کی ہے جو مجھے مزید کرنی چاہیے اور کرنی چاہیے تو مجھے تب بھی بتائیں. آپ کا بہت زیادہ شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ کے بعد.